9 जून जुमेरात का दिन था जब लोगों को व्हाट्सएप और फेसबुक के ज़रिए पता चला कि मारूफ टीवी एंकर और पॉलिटिशियन आमिर लियाकत की डेथ हो गई है। तो कोई भी यकीन करना नहीं चाहता था, क्योंकि आमिर लियाकत हमेशा मीम्स में रहता और झूठी खबरें तो अक्सर वायरल हो ही जाती हैं। पर लोगों को तब शौक लगा जब थोड़ी देर बाद बड़े बड़े टीवी चैनल्स पे ये बात आम होना शुरू हो गई कि आमिर लियाकत की डेथ हो चुकी है। लोगों का ध्यान उसी वक्त उनकी नई नवेली दुल्हन सैयदा दानिया शाह की तरफ गया, जिनसे आजकल उनका झगड़ा चल रहा था और बात जाकर डिवोर्स तक पहुंची थी। पिछले कुछ दिनों के तनाज़े की वजह, जिनमें एक दूसरे को जान की धमकियां देना, एक दूसरे की नाजेबा वीडियोस वायरल करना, ये सब लोगों को इस बात का सबूत दे रहा था क्या ये सच में मर्डर है या नेचुरल डेथ। आ जाओ खोज लगाते हैं। आमिर लियाकत अक्सर ज़िंदगी में नाजुक फैसले करते, जैसे जाली डिग्री देकर नेशनल असेंबली का मेंबर बनना। कैसे दिया आपको? हैं? नहीं दिया? अच्छा है भड़वे। या रमज़ान ट्रांसमिशन में नागिन डांस करना, या नाज़ेब अंदाज में अपनी ज़बान को अंदर बाहर करना, जिस वजह से वो अक्सर लोगों की तनकीद का निशाना बनते रहते। लोग जवानी में इज्जत कमाते हैं और उम्र के आखिरी हिस्से में आकर बुजुर्गी पाते हैं, पर आमिर लियाकत के केस में ये सब उल्टा है। शुरू में एक मजहबी प्रोग्राम आलिम ऑनलाइन में एंकर के तौर पर उभरने वाले आमिर लियाकत ज़िंदगी के आखिर में इनाम घर जैसे प्रोग्राम में महज एक जोकर बन के रह गए। आमिर लियाकत की मौत के राज को समझने के लिए हमें उनके हालात ज़िंदगी को सही तरह से समझना पड़ेगा। 51 साल की उम्र में 9 जून 2022 को इंतकाल करने वाले आमिर लियाकत 5 जुलाई 1971 में पैदा हुए। 2002 से लेकर 2016 तक मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के मेंबर रहे। 2018 में पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ में शमूलियत अख्तियार की और आखिर तक उसी पार्टी के मेंबर रहे। पेशे के लिहाज से टीवी एंकर, राइटर, कॉलमिस्ट और पॉलिटिशियन थे। उनके वालिद शेख लियाकत भी MQM की तरफ से कौमी असम्बली के मेंबर रह चुके थे। 2006 में हायर एजुकेशन कमीशन ने आमिर लियाकत की BA इस्लामिक स्टडीज़ की डिग्री को जाली करार दिया, जो उन्होंने एटर्निटी कॉलेज से हासिल की थी, क्योंकि 2003 में द गार्डियन ने इस कॉलेज के खिलाफ रिपोर्ट दाखिल कराई कि वो यूनिवर्सिटी जाली डिग्रीज देती है और कोई भी 28 दिनों में 150 यूरोस देकर डिग्री हासिल कर सकता है। 2002 में नेशनल असेंबली और प्रोविंशियल असेंबली का मेंबर बनने के लिए बैचलर डिग्री को लाजमी करार दिया गया था। आमिर लियाकत के बारे में ये बात आम होने लगी कि उन्होंने इलेक्शन के लिए जाली डिग्री ली थी। आमिर लियाकत के बारे में जाना जाता था कि वो हाई एजुकेटेड पर्सन है। एक बार उन्होंने कहा था कि 1995 में उन्होंने लियाकत मेडिकल कॉलेज जामशोरो से मास्टर्स की थी, लेकिन वो दावा भी झूठा साबित हुआ, क्योंकि अगर एक शख्स के पास मास्टर्स की डिग्री थी तो 2002 के इलेक्शन में जाली बैचलर डिग्री देकर इलेक्शन क्यों लड़ता। आमिर लियाकत को अक्सर मजहबी स्कॉलर समझा जाता है, पर मजहबी स्कॉलर का खिताब उन्होंने खुद को दिया था। रमज़ान के आते ही पाकिस्तान टीवी चैनल्स पर रमज़ान ट्रांसमिशन की तैयारी शुरू हो जाती है, पर आप जानते हैं पिछले 14 बरस में इन ट्रांसमिशन की रवायत आमिर लियाकत ने डाली थी, जिनमें सलाम रमज़ान, मेहमान रमज़ान, रहमान रमज़ान, पहचान रमज़ान और पाकिस्तान रमज़ान जैसी ट्रांसमिशन बहुत मकबूल हुई। उसके अलावा दीनी प्रोग्राम जैसे आलिम ऑनलाइन और आलम जैसे प्रोग्राम भी आमिर लियाकत की वजह से ही मशहूर हुए। एक वक्त था ये जाना जाता था कि किसी भी प्रोग्राम में अगर आमिर लियाकत मेज़बानी कर रहे हैं तो सवाल ही पैदा नहीं हो सकता कि वो प्रोग्राम फ्लॉप जाए। पाकिस्तान की मीडिया में जिन बुलंदियों को आमिर लियाकत ने छुआ, उन बुलंदियों तक को आज तक कोई भी नहीं छू पाया। पाकिस्तान की तारीख में आमिर लियाकत जैसा होस्ट आज तक किसी भी प्रोग्राम में नहीं आया, क्योंकि किसी भी किस्म का प्रोग्राम हो आमिर लियाकत उसमें झंडे गाड़ते थे।
پر وہ اپنی حرکتوں سے باز نہیں آتے، یہاں تک کہ دینی پروگراموں میں بھی ناگن ڈانس جیسے اور زبان کو نازیبا انداز میں اندر باہر کرنے کی وجہ سے کافی بار ان کو تنقید سہنا پڑتی اور وہ ان کی بے عزتی کا باعث بنتی۔ عامر لیاقت نے پہلی شادی بشرا اقبال سے کی، جن سے ان کے 2 بچے تھے۔ ان کو 2020 میں انہوں نے طلاق دی۔ دوسری شادی 2018 میں سیدہ طوبہ سے کی، جبکہ تیسری شادی 5 فروری 2022 کو سیدہ دانیہ شاہ سے کی، جو اس وقت 18 سال کی تھی۔ لگ بھگ 20 کروڑ روپے رقم عامر لیاقت نے دانیہ شاہ کے نام کی شادی کے وقت۔ اس شادی سے ہی ان کی زندگی کا آخری سفر شروع ہوا۔ شادی کے بعد جلد ہی دانیہ شاہ نے عامر لیاقت پہ الزام لگائے۔ ان کا کہنا تھا کہ عامر لیاقت بات بات پہ انہیں ذلیل کرتے ہیں، میڈیا پہ یا گھر سے باہر کوئی بھی کچھ برا کہتا ہے وہ واپس آ کر ان پر بھڑاس نکالتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عامر لیاقت نے مجھے گولی مارنے کی دھمکی دی اور یہاں تک کہ ایک بار انہوں نے میرا گلا بھی دبایا۔ مزید کہا اگر میری فیملی میں سے کسی کو کچھ بھی ہوتا ہے تو اس کا ذمہ دار عامر لیاقت ہوگا۔ عامر لیاقت نے جواباً کہا کہ الزامات جھوٹے ہیں، بلکہ وہ 3 مہینوں سے کسی بوجھ تلے زندگی گزار رہے ہیں۔ دانیہ شاہ نے کہا عامر لیاقت نشے کی حالت میں آ کر انہیں مارتے ہیں اور وہ انڈر ایج ہیں، جبکہ وہ انہیں نشہ کرنے کے لیے فورس کرتے ہیں۔ جبکہ عامر لیاقت نے اپنی بیوی کی بے وفائی کے دعوے کیے اور کہا کہ میں نشہ کرتا ہوں، اس بات میں کوئی صداقت نہیں۔ اور اسی دوران دانیہ شاہ نے عامر لیاقت کی بغیر کپڑوں میں ویڈیو وائرل کر دی۔ یہ بات عام ہے کہ ریونج پورن کا شکار عورت ہی نہیں بلکہ مرد بھی ہو سکتا ہے۔ ان کی نازیبا ویڈیوز یا فوٹوز عام طور پر وائرل ہوتے رہتے، کبھی عامر لیاقت کرتا تو کبھی دانیہ شاہ۔ عامر لیاقت کی نازیبا ویڈیو بغیر کپڑوں کے جو دانیہ شاہ نے وائرل کی تھی، اس کے بعد عامر لیاقت کو بہت بے عزتی سہنا پڑی۔ عامر لیاقت نے اس ویڈیو کے جواب میں ایک ویڈیو میسیج وائرل کیا، جس میں وہ رو رہے تھے اور اپنی پوزیشن کے بارے میں کلیئر کر رہے تھے، جس میں وہ بتانا چاہ رہے تھے کہ کس طرح سے ان کی بیوی نے ان سے بے وفائی کی ہے۔ پر وہ ویڈیو بھی لوگوں کو کچھ خاص یقین نہیں دلا پائی، بلکہ لوگ اس ویڈیو کو دیکھ کر بھی ان کا مذاق اڑاتے رہے اور کہتے رہے یہ تو ایکٹنگ کر رہا ہے۔ دانیہ شاہ 18 سال کی تھی، جس وجہ سے عامر لیاقت کو بار بار یہ سننا پڑتا کہ انہوں نے نوجوان لڑکی سے شادی کی ہے۔ کچھ ہی دنوں کے بعد جمعرات کے دن جب میڈیا پہ بات چلی کہ عامر لیاقت کی ڈیتھ ہو گئی ہے، تو کوئی بھی یقین کرنا نہیں چاہ رہا تھا۔ سب لوگوں کو لگ رہا تھا کہ یہ عامر لیاقت اور دانیہ کا نیا ڈرامہ ہے۔ پر جب بڑے بڑے ٹی وی چینلز پہ یہ بات عام ہوئی کہ عامر لیاقت اپنے گھر میں مردہ حالت میں پائے گئے ہیں، تو سب شوکڈ ہو گئے۔ سب کو شک ہونے لگا کہ یہ کام دانیہ شاہ کا ہے، اور کافی سارے لوگوں کو یہ بھی شک ہو رہا تھا کہ یہ کام پی ٹی آئی یا MQM کا ہو سکتا ہے، کیونکہ کچھ دنوں سے عامر لیاقت کے ان دونوں پارٹیز کے ساتھ تعلقات کچھ خاص نہیں تھے۔ بہرحال جب بات پوسٹ مارٹم تک آئی تو فیملی ممبرز کا کہنا تھا کہ وہ عامر لیاقت کا پوسٹ مارٹم نہیں کرنے دیں گے، کیونکہ پوسٹ مارٹم سے لاش کی بے حرمتی ہوتی ہے۔ پر انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ جانچ پڑتال کی جائے۔ عدالت نے حکم دیا کہ عامر لیاقت کی پوسٹ مارٹم کی جائے۔ وکیل نے جج کو بتایا کہ ورثہ پوسٹ مارٹم نہیں کروانا چاہتے، پر جج صاحب نے کہا کہ پوسٹ مارٹم ایک عام شہری کے کہنے کی وجہ سے کیا جا رہا ہے اور اس سے تسلی بھی ہو جائے گی، کیونکہ کراچی کے ماحول میں پراپرٹی کے تنازع چلتے رہتے ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ کسی نے پراپرٹی کی وجہ سے عامر لیاقت کا قتل کیا ہو۔ تو یہ مسٹری کیا ہے، یہ تو بات پتہ چلے گی پوسٹ مارٹم کی رپورٹ آنے کے بعد، اور وہ جلد آ رہی ہے۔ اور اگر آپ کو پوسٹ مارٹم کی رپورٹ کے بارے میں سننا ہے تو چینل کو سبسکرائب کرو اور ویڈیو کو لائک کرو، تاکہ ہماری ویڈیوز